अस्सलाम वालेकुम लिसनर। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं। सीधे पर किस्मत ने अजीब अंदाज में शब खून मारा था। यही हाल गांव के दीगर अफराद का भी था। खड़ी फसल भूसे में बदल गई थी। वो हसरत भरी निगाहों से उजले खेत को देख रहा था कि आवाज पे चौंक गया। वाले तू कब आया शहर से? रात ही पहुंचा हूँ। सुबह तेरे घर पे गया तो धी सुक्का ने बताया कि तू खेत पे है। वाले खेत अब खेत कहाँ रहे, टिड्डियों के हमले से भूसे के ढेर में बदल गए हैं। चौधरी साहब ने स्प्रे वगैरह नहीं करवाया था? स्प्रे तो बहुत हुआ, हुकूमत ने भी मदद की। खुद चौधरी साहब भी बड़े परेशान रहे। अल्लाह अल्लाह करके अब टिड्डियाँ कम हुई हैं, लेकिन फसल तो सब गई। खैर तू सुना बाले, क्या हाल अहवाल है? मैं तो अपनी परेशानी लेकर बैठ गया। सीधे तू इतना परेशान क्यों है? रब खैर करेगा। तू अकेला थोड़ी है, पूरा गांव लपेट में आया है। बाले, मैं सुक्का के लिए परेशान हूँ। सोचा था कि इस फसल पे इसे रुखसत कर दूंगा, लेकिन अब तो सारी उम्मीदें मिट्टी में मिल गईं। सारे ख्वाब आंसुओं में ढल गए। अब फिर नई फसल का इंतजार करूंगा। समझ में नहीं आता कहाँ जाऊं, क्या करूं। सीधे तुझे क्या हो गया है? धी तुझ पे भारी है? थोड़े दिन और तेरे साथ रह लेगी, फिर तो इसे पराए घर जाना ही है। मगर तू धी की रुखसती के लिए इतना परेशान क्यों है? धी का कोई मसला है क्या? नहीं बाले, ऐसी कोई बात नहीं। मेरी धी अपनी जान से ज्यादा मेरी इज्जत का ख्याल करती है। मैं जिंदा सुक्का की वजह से हूँ। वो मेरा हौसला है, मेरी हिम्मत है। बस बाले, जिस दिन तेरी भरजाई को मट्टी दी थी, इसी दिन से सक्का की फिक्र चौंक की तरह चिमटी हुई है। मैं तो सारे दिन खेत पे होता हूँ और धी अकेली होती है। अच्छे बुरे वक्त का पता जो नहीं होता। सीधे ये बता, धी का कोई बर आया, कोई छोरा देखा है? सुक्का जब पैदा हुई तो इसके मामे ने अपने बेटे मुनीर हुसैन के लिए मांग लिया था। सीधे तू भी खामखा परेशान हो रहा है। मुनीर हुसैन तो बहुत प्यारा और नेक लड़का है, मगर परेशानी तो है ना। सीधे तू पहेलियां बुझवा रहा है, खुलकर अपने यार से बात कर। सीधे अगर तू मुझसे भी आड़ी टेढ़ी करेगा तो फिर दिल की बात किससे करेगा? पाले, आज रात तू रोटी टुक्कड़ मेरे साथ खाना। ठीक है सीधे, अभी तो मैं ज़रूरी काम से जा रहा हूँ। रात तेरी तरफ आऊँगा। सुक्का मेरी भी धी है, रात को इत्मीनान से बात करते हैं। अच्छा बाले, रात को ज़रूर आ जाना। तुझसे रात सलाह लेनी है। मैं तेरा इंतज़ार करूँगा। अच्छा सीधे चलता हूँ, रब रखा। दिन धीरे धीरे सुरमई शाम में ढल रहा था। हारी मज़ारे अपने अपने बैलों को हाँकते हुए घरों को लौट रहे थे। बैलों के गलों में बंधी घंटियों की टन टन, सीधे की नम आंखें और सुरमई शाम ने सारे माहौल पे उदासी के रंग बखेर दिए थे। सीधा सोचों में गरक घर पहुंचा तो सुक्का पीतल के गिलास में पानी लिए इसकी रात तक रही थी। तू पहले से इंतजार में खड़ी है? बचपन से शाम की खामोशी में बजती घंटियां मेरे कानों में रच बस गई हैं पापा। घंटी की आवाज़ सुनते ही मैं समझ जाती हूँ कि मेरा बाबा भी आ रहा होगा, और ये अंदाज़ा गलत भी नहीं होता। मैं गिलास में पानी भर रही होती हूँ कि दरवाजे पर तेरी खुशबू महसूस होने लगती है। यही खुशबू मुझे दरवाजे पे खींच लाती है। सीधा सैन में रखे बान के पलंग पे बैठ गया। बाबा, तेरे चेहरे पे थकन बहुत है। किसके लिए इतनी मेहनत करता है? तेरे कोई 10 खाने वाले थोड़ी हैं। एक तू और एक मैं, 2 लोग हैं। 2 रोटियां बहुत है। अरे रोटी, अरे याद आया, तेरा चाचा बाला शहर से आया है। मालूम है, सुबह घर पे आया था। मैंने बताया कि बाबा खेत पे है तो वो बाहर के बाहर ही चला गया। मैंने इसे रात को बुलाया है। तूने क्या पकाया है? बाबा, मुझे पता था कि बाला चाचा आया है। मैंने मामी रहमत को बाले चाचा का बताया तो इसने मुनीर हुसैन से मुर्गी सुबह करवा के भिजवा दी। वही पकाई है। ठीक है पुत्र, तेरी मामी रहमत बहुत ख्याल करती है। बाबा, मामी ने कहलवाया कि वो तेरे पास आना चाह रही है, तुझसे कोई ज़रूरी बात करनी है। शीदा ने एक लंबी ठंडी सांस ली।
جانتا ہوں وہ کیوں آ رہی ہے، شیدا خود سے سرگوشی کرتے ہوئے بولا۔ اپنی امانت لے جانے کا بولے گی۔ اسی وقت گلا کھنکارتے ہوئے دروازے پہ پڑا ٹاٹ کا پردہ اٹھا کر منیر حسین اندر آ گیا۔ شیدا صحن میں بچھی باندھ کی چرپائی پہ بیٹھا حقہ پی رہا تھا۔ سلام چاچا۔ وعلیکم سلام۔ جیوندہ رہے پتر۔ منیر حسین کی آواز پہ سکا نے کوٹری سے سر نکال کر دیکھا اور مونڈا اٹھا لائی۔ شیدا حقے کی نے منہ سے الگ کرتے ہوئے بولا، بیٹھ پتر، اور سنا کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہوں چاچا، اللہ کا کرم ہے۔ آپا رحمتیں کیسی ہے؟ چاچا آج اماں کا جی اچھا نہیں ہے۔ کیا ہوا مامی کو؟ سکا پریشان ہو کر بولی، صبح تو میں ملی تھی تب تو ٹھیک تھی، جب میں کام سے آیا تو تب میں پڑی تھی، کھایا پیا بھی کچھ نہیں، تجھے بلا رہی ہے۔ دی تو منیر حسین کے ساتھ چلی جا، واپسی کی فکر نہ کرنا، میں خود تجھے لے آؤں گا۔ لیکن پاپا، چاچا جو آ رہا ہے۔ چاچا آ رہا ہے تو خیر ہے، روٹی تو تیار ہے، ہم کھا لیں گے، تو جا مامی کی خیریت لے، وہ بھی اکیلی جانے، پتہ نہیں کیا کچھ پکایا ہے، کھایا پیا بھی ہے یا نہیں۔ اچھا پاپا، جیسے تیری مرضی۔ منیر حسین خاموشی سے سر جھکائے دونوں کی گفتگو سن رہا تھا، پھر وہ کھڑا ہوا۔ سکا، چاچا کے پاس مہمان آ رہا ہے، میرے خیال میں تو صبح جانا۔ نہیں پتر، بالا مہمان تھوڑی ہے، وہ تو میرا یار بھیلی ہے، اس سے تو گھر والی بات ہے۔ پھر وہ سکا سے مخاطب ہو کر بولا، دھی تو ایک کٹورا سلوتڑا لے جا، روٹی بنا کر منیر حسین کو اور مامی کو کھلا دینا۔ اچھا بابا، یہ کہہ کر سکا باورچی خانے کی طرف مڑ گئی۔ پھر شیدا سکا کو آواز دیتے ہوئے بولا، سکھی، کوٹھری میں ٹین کے ڈبے میں جو کا دلیا رکھا ہے وہ بھی لیتی جا، تب میں دلیا اچھا رہے گا۔ اچھا بابا، لیتی جاؤں گی۔ کچھ دیر میں سکا چنڈی اوڑھ کر ہاتھ میں کھانے کا ٹفن لیے آ گئی۔ ٹفن منیر حسین کے ہاتھ میں دیتے ہوئے بولی، اچھا بابا، رب راکھا۔ رب راکھا دھی، واپسی میں تمہیں لے لوں گا۔ چاچا میں خود سکی کو لے کر آ جاؤں گا۔ ٹھیک ہے پتر، رب راکھا۔ رات کے آنچل میں سورج کی کرنیں سمٹ رہی تھیں، ہر سو ملگجا اندھیرا پھیل رہا تھا۔ پگڈنڈی پہ چلتے چلتے منیر حسین رک گیا، سکا کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، سکی، تم مجھ سے ناراض ہے؟ نہیں منیر حسین، میں کیوں ناراض ہونے لگی؟ سکی تو بہت چپ چپ ہے، تو جانتی ہے مجھے تیری کھنکتی ہنسی اچھی لگتی ہے، لیکن تو نے تو ہنسنا ہی چھوڑ دیا، پتہ نہیں تو کن سوچوں میں گم رہتی ہے۔ منیر حسین، جب سے ریشم گئی ہے ایک انجانا خوف میرے دل میں بیٹھ گیا ہے، اس سے بچھڑنے کے دکھ نے مجھے مٹی کر دیا ہے۔ منیر حسین، میں ڈرتی ہوں کہ ایک دن تو اور میں بھی۔ منیر حسین نے جلدی سے اپنا مضبوط ہاتھ اس کے ہونٹوں پہ رکھ دیا۔ سکا، کوئی ایسی بات مت بول، نہ جانے کون سی کھڑی قبولیت کی ہو۔ منیر حسین، وہ اپنے قتل سے 2 دن پہلے میرے پاس آئی تھی، اس دن پہلی بار میں نے اس کی آنکھوں میں روشنی کے ساتھ ساتھ اندھیرے ڈگمگاتے دیکھے۔ اس کی خوبصورت روشن آنکھیں بجھی بجھی سی تھیں، مجھ سے باتیں کرتے ہوئے بار بار وہ اپنے آنسو چنڈی میں جذب کرتی تھی۔ اس کے سامنے پیالے میں رکھی چائے ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ میں نے اسے ٹوکا تو میرا ہاتھ پکڑ کے بولی، سکا، پتہ نہیں دوبارہ تم سے ملاقات ہو یا نہ ہو، آج مجھے اپنا جی ہلکا کرنے دے۔ بولتے بولتے اچانک وہ اپنا منہ میرے کان کے قریب لا کر بولی تھی، سکا، میں 1-2 روز میں گاؤں چھوڑ دوں گی۔ میں نے اس کی نم آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا تھا، تو کہاں جا رہی ہے؟ پتہ نہیں، جہاں مقدر لے جائے، یہ کہہ کر وہ رونے لگی تھی۔ تب میں نے کہا تھا، کیا مطلب؟ ریشم تو باولی ہو گئی ہے؟ اس پر وہ بولی تھی، سکا کل رات سانول مجھ سے ملنے آیا تھا، وہ بہت پریشان تھا، کہہ رہا تھا کہ بھائی طفیل نے اسے جان سے مارنے کی دھمکی دی ہے، کوئی ہفتہ بھر پہلے وہ اماں کو بھی دھمکی کر گیا تھا۔ میں تو بڑے سے ٹرنک میں رکھ کے لحاف گدوں میں چھپ گئی تھی۔ بھائی طفیل اماں سے کہہ رہا تھا، بیٹی کو سمجھا لے، نہیں تو میں اسے ٹھکانے لگا دوں گا۔ اس کی بات پر میں نے پوچھا تھا، ریشم، تیرے بھائی کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ آنسو پہنچتے ہوئے بولی تھی، بس سکھا، سن، سر اور زمین کا جھگڑا ہے،
میرے باپ نے جو 2 مرلے زمین میرے نام لکھ دی ہے، اس بدنیت بھائی کو اسی کا درد ہے۔ میں نے تو اماں سے کہا بھی تھا کہ یہ زمین بھی اسی کے نام کر دو، لیکن اماں نہیں مانتی۔ اماں کہتی ہے کہ طفیل کی آنکھوں پہ لالچ کی پٹی بندھی ہے، ستیلا ستیلا ہی ہوتا ہے۔ تو جانتی ہے، جب میں تیرے باپ کے نکاح میں آئی تو یہ صرف 8 ماہ کا تھا۔ تیرے باپ نے میرے ساتھ ساتھ اسے بھی دل و جان سے قبول کیا، لیکن آج اس کا خون سفید ہو گیا ہے۔ وہ تیری جان کا دشمن ہو رہا ہے۔ ضد اور ہٹ درمی اسے باپ سے ورثے میں ملی ہے۔ پھر اماں ٹھنڈی سانس بھر کر بولی تھی، بیٹی تو سانول کے ساتھ گاؤں سے نکل جا۔ میں نے جواب میں کہا تھا، اماں گاؤں میں ابا کی عزت ہے، سارا گاؤں بولے گا باپ کی عزت کو مٹی کر دیا۔ کچھ دیر خاموش رہ کر وہ بولی تھی، سکا۔ اماں کے تھر تھراتے وجود اور آنسوؤں سے تر آنکھیں دیکھ کر میرا دل لہو لہو ہو جاتا ہے۔ یہ سوچ سوچ کر دماغ کی رگیں پھٹنے لگتی ہیں کہ میرا اور سانول کا جرم کیا ہے، میری خوشیوں کو کس کی نظر کھا گئی۔ تو میرے لیے دعا کرنا۔ میری ہمت، میرا حوصلہ ٹوٹ رہا ہے۔ مجھے گاؤں بہت یاد آئے گا۔ سکا بولتے بولتے رکی، آنکھوں میں بھر آئے آنسوؤں کو پونچھ کر بولی، منیر حسین۔ ریشم کا چہرہ، جس پہ ہر پل کوز و قزح بکھرتی تھی، جس کی آنکھوں میں روشن ستارے جگمگاتے تھے، وہ چہرہ لٹھے کی طرح سفید ہو گیا تھا۔ میں نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، ریشم تو اپنی اماں کو لے کر جرگے میں چلی جا۔ تب وہ زخمی مسکراہٹ کے ساتھ بولی تھی کہ میں نے بھی اماں سے کہا تھا، لیکن اماں بولی کہ ریشم تو جھلی ہو گئی ہے، جرگے میں سب طفیل کے یار بیلی ہیں، وہ تیری بات سنیں گے جس کے سر پہ ٹوٹا صاحبان بھی نہیں ہے، یا اس کی سنیں گے جو گاؤں کے چودھری کا یار بیلی ہے؟ اور تیرے پیچھے کون کھڑا ہے؟ ایک بوڑھی بیوہ ماں جس کا اپنا وجود سہارے ڈھونڈ رہا ہے۔ وہ میرے ہاتھ تھام کر ٹوٹے لہجے میں بولی تھی، سکا، زندگی جلتی موم بتی کی طرح دھیرے دھیرے ختم ہو رہی ہے۔ اس روز بہت ٹوٹی ہوئی، بہت مایوس اور دکھی معلوم ہو رہی تھی۔ اس کے بعد گاؤں میں جو کچھ ہوا وہ تو بھی جانتا ہے۔ اس کی درد میں ڈوبی چیخیں، آہو بکا، فریادیں گاؤں کی فضاؤں میں گونج رہی تھیں، لیکن جرگے کے فیصلے کے سامنے کسی کو بولنے کی اجازت نہ تھی۔ سکا پھر خاموش ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں امڑ آئے آنسوؤں کو منیر نے پہنچا تو وہ تڑپ کر بولی، منیر حسین، یہ کیسی روایت ہے، یہ کیسی غیرت ہے؟ 2 معصوم زندگیوں کو زنجیروں میں جکڑ کر ان پہ بھوکے کتے چھوڑ دیے گئے۔ جب کتے انہیں بھنبوڑ بھنبوڑ کر تھک جاتے ہیں تو پھر گولی چلنے کی آواز آتی ہے، اور 2 محبت کرنے والے دلوں کی دھڑکن ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جاتی ہے۔ منیر حسین، میں کبھی نہیں بھولوں گی ریشم کے سر پٹکتے نوحے، بے بسی، لاچاری، آہیں، صدائیں۔ منیر حسین نے تھپکی دے کر آگے بڑھنے کا اشارہ دیا۔ دونوں گھر کی طرف چل دیے۔ سکا اور منیر حسین گھر پہنچے تو رحمت سر پہ دوپٹہ باندھے چرپائی پہ لیٹی ہوئی تھی۔ سلام مامی، کیسی طبیعت ہے؟ ٹھیک ہوں پتر، بس سر میں بہت پیڑ ہے، میں تیل کی مالش کر دیتی ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ تیل کی بوتل اٹھا لائی، پھر مالش کرتے ہوئے بولی، ہائے مامی، تیرا ماتھا اور سر تو تندور کی طرح تپ رہا ہے۔ اس نے مالش روک کر تسلے میں پانی لے کے آئی اور رحمتے کے ماتھے اور پاؤں پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھیں۔ اللہ اللہ کر کے 1 گھنٹے بعد بخار کم ہوا۔ اتنی دیر میں منیر حسین گاؤں کے حکیم جی سے دوا بھی لے آیا۔ رحمتے کی طبیعت سنبھلی تو سکا جلدی سے دودھ ابال کر جو کا دلیا بنا لائی۔ مامی تھوڑا دلیا کھا لے، پھر دوا کھا لینا۔ دھی، ابھی تو جی نہیں کر رہا۔ اماں 2-4 چمچ کھا لے، خالی پیٹ تو دوا نہیں کھا سکتی۔ دروازے کا کنڈا کھٹکا، منیر حسین دروازے پر گیا، واپس آیا تو شیتا بھی ساتھ تھا۔ السلام علیکم بہن رحمتے، کیسی طبیعت ہے؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر ہے لالا، تو اپنی سنا، سب خیر ہے؟ رحمتے نے سکا سے کہا، لالا رشید کے لیے چائے کی پیالی تو بنا لا۔ نہیں رحمتے، بس تیری خیریت لینے آیا تھا، اب گھر چلوں گا۔ لالا، تو بہت خیریت برتتا ہے، میں جانتی ہوں کہ چائے تو تیرے لیے پیٹرول کا کام کرتی ہے،
जैसे गाड़ी पेट्रोल बिना नहीं चलती, ऐसे ही तू भी चाय बिना नहीं चलता। फिर मुड़कर सुक्का से बोली, जा धी, जल्दी से चाय ले आ। सुक्का किचन की तरफ बढ़ गई तो रहमतें मौका देखकर जल्दी से अपने दिल की बात ज़बान पर ले आई। लाला, मैं 2-1 रोज़ में तेरी तरफ आऊँगी। सीता इसकी बात समझते हुए भी अनजान बनकर बोला, बहन तेरा अपना घर है, जब दिल चाहे आओ। लाला, मैं सुक्का की रुखसती मांगने आ रही हूँ, बस अब ना नहीं करना, आने वाले चांद इसकी रुखसती करते। रहमते बहन, मुझे इनकार नहीं है, लेकिन तू तो जानती है कि पिछले साल सैलाब ने खड़ी फसलों को तबाह कर दिया और इस साल टिड्डी दल के हमले ने फसलों को भूस में भर दिया। बस बहन, हाथ में 2 पैसे आ जाएं तो पहला काम सुक्का की रुखसती है। सुक्का ने सबको चाय के प्याले दिए। चाय पीकर सीता जाने के लिए खड़ा हो गया। लाला, थोड़ी देर तो बैठ, तू तो घोड़े पे सवार आता है। बहन रहमते, मैं ज़रूर रुकता, घर पे बाला आया हुआ है, इसके साथ कुछ मेहमान भी आए हुए हैं। बहन, तुझे तो पता है बाले का अब गांव में घर बार तो नहीं है। बाले के मेहमान मेरे यहाँ हैं, मैं इसीलिए सुक्का को लेने आया हूँ। मेहमानों को चाय पानी करना है। सुक्का भी चादर ओढ़कर सीधे के साथ चल पड़ी। सीधा और सुक्का घर पहुंचे तो मेहमान जा चुके थे। बाला सहन में चारपाई पे बैठा हुक्का पी रहा था। सलाम चाचा। जीती रहे थी। बाले ने सुक्के के सर पर हाथ रखते हुए दुआ दी। चाचा, चाय ले आऊं? नहीं थी, वैसे रात बहुत हो गई है, तू भी जाकर आराम कर, मैं और तेरे बाप तो आज जी भर कर बातें करेंगे। सुक्का अपनी कोठरी की तरफ चली गई। बाला हुक्के का कश लेकर बोला, सीधे, अब बता तुझे क्या परेशानी है? बाले, क्या बताऊं, छोटे चौधरी की मुनीर हुसैन से नहीं बनती। पिछले साल तो उसने मुनीर हुसैन पर इल्ज़ाम लगाया कि वो गांव की छोरियों पर बुरी नज़र रखता है, लेकिन जब ये बात गांव के जिरगे में पहुंची तो सारे लोग और ख़ुद बड़े चौधरी बोल पड़े कि मुनीर हुसैन बदकिरदार नहीं। पंचायत का फैसला ये छोटा चौधरी सुनकर दिल मसोस कर रह गया। 4-6 महीने पहले की बात है, चौधरियों की हवेली में चोरी हुई। चौधरी का सारा कुनबा दूसरे गांव शादी पे गया हुआ था। चोर हवेली के पिछवाड़े की दीवार में सींध लगाकर हवेली में घुसे और बकौले छोटे चौधरी के 10 किलो सोना और 5 लाख नकद ले गए। बाले, चोर का खुरा मुनीर हुसैन के दरवाजे तक गया। सारे गांव को मालूम है कि चोरी मुनीर हुसैन ने नहीं की। चोर छोटे चौधरी के बंदे थे, लेकिन कोई जबान नहीं खोलता। सबको पता है कि अगर जबान खोली तो काट दी जाएगी। अल्लाह रखे बड़े चौधरी जी को, उन्होंने मामला रफे दफे किया। सीधे, छोटा चौधरी मुनीर हुसैन से इतना नाराज क्यों है? बस वाले, बचपन में मुनीर हुसैन और चौधरी गांव के स्कूल में पढ़ने जाते थे। दोनों की बड़ी यारी थी, लेकिन जो पढ़ाई आगे बढ़ी तो मुनीर हुसैन छोटे चौधरी से आगे निकलने लगा। मुनीर हुसैन हमेशा क्लास में अव्वल आता और चौधरी कभी पास और कभी फेल होता। छोटे चौधरी का जीव पढ़ाई में नहीं लगता। वो कभी कुत्तों की लड़ाई में मसरूफ नजर आता तो कभी मुर्गे लड़ा रहा होता। चौधरी को घुड़सवारी का भी शौक था। इन सब में तो चौधरी सबसे आगे होता, लेकिन पढ़ाई में बहुत पीछे रह गया। जबकि अपने मुनीर हुसैन को पढ़ाई की लगन थी, वो पढ़ाई में आगे ही आगे बढ़ता गया। चौधरी चाहता था कि मुनीर हुसैन भी लिखना पढ़ना छोड़ दे और अय्याशियों में उसका साथ दे, लेकिन मुनीर हुसैन ने ऐसा नहीं किया। इसी की जलन है जो जिद चौधरी के दिल में बनकर बैठ गई है। निक्की निक्की बातें जमा होती रहीं। अभी थोड़ी दिन पहले चौधरी ने घुड़दौड़ में पहला नंबर लिया। मुनीर हुसैन भी वहाँ मौजूद था। इसने खुश होकर मुबारकबाद दी तो चौधरी के कहा लगाकर बोला, मुनीर हुसैन, तेरे पास घोड़ा तो नहीं है? चल तू और मैं साइकिल रेस का मुकाबला करते हैं। चौधरी ने गांव के सारे लड़कों के सामने मुनीर हुसैन को रेस का बोला तो मुनीर हुसैन ने भी हामी भर ली। चौधरी ने रेस वाले दिन बराबर के गांव से भी अपने यार दोस्तों को बुलाया हुआ था। रेस मुकर्ररा दिन भर हुई और मुनीर हुसैन जीत गया। चौधरी और उसके बंदों ने कहा,
منیر حسین بےایمانی سے جیتا ہے۔ سیٹی بجنے سے پہلے ہی اس نے سائیکل پر پیڈل مارنا شروع کر دیے تھے، اس لیے ریس دوبارہ ہوگی۔ لیکن بالے، اپنا منیر حسین دوبارہ جیت گیا۔ منیر حسین کے دوستوں نے اسے کندھوں پر بٹھا کر خوب نعرے لگائے، ڈانس کیے، نوٹوں کے ہار پہنائے۔ چودھری خون کے گھونٹ پی کر چلا گیا۔ یہ اس کی انا پہ کاری ضرب تھی کہ مزارے کا لڑکا اسے شکست دے۔ چودھری منیر حسین کے خون کا پیاسا ہے۔ سارے گاؤں کو یہ بات سمجھ آتی ہے، لیکن منیر حسین کو نہیں آتی۔ بالے، مجھے سکھا کی فکر ہے کہ چودھری اس کی شادی کے رنگ میں کہیں بھنگ نہ ڈال دے۔ بالا کچھ دیر سوچ بچار کے بعد بولا، سیدھے ایک طریقہ ہے۔ وہ کیا؟ تو خاموشی سے 2 گواہوں کی موجودگی میں بیٹی کا نکاح پڑھوا دے۔ نہیں بالے، میری ایک ہی تھی ہے۔ جب وہ جمی تھی تو اس کی ماں نے دہیج جوڑنا شروع کر دیا تھا۔ سیدھے پھر تو ایسا کر کہ بڑے چودھری صاحب سے بات کر، وہ مسئلہ حل کر دیں گے۔ ہاں بالے، ہم کمینوں کی شادیاں تو ویسے بھی چودھریوں کی مرہون منت ہوتی ہیں۔ رب نے چاہا تو کوئی نہ کوئی تدبیر نکل آئے گی۔ دھی کو عزت سے فدا کر دوں، تیری بھرجائی کی روح بھی خوش ہو جائے گی۔ سیدھے فکر نہ کر، اللہ بہتر کرے گا۔ اور تو منیر حسین کو سمجھا کہ چودھری سے تھوڑا دور ہی رہے، خواہ کوئی نیا جھگڑا نہ ہو جائے۔ دھی کو رخصت کرنے کی تیاری کر، میں بھی جلد آؤں گا۔ میرے پاس کچھ پیسے رکھے ہیں، بینک سے نکلواتا ہوا لاؤں گا۔ فکر نہ کر، بس رحمت کو شادی کی تاریخ دے دے۔ بالے، اب تو تھوڑی دیر سو جا، رات تو ڈھلنے والی ہے، صبح تجھے پہلی گاڑی سے شہر جانا ہے۔ میں تو چاہ رہا تھا کہ تو اتنے عرصے بعد آیا ہے تو ہفتے بھر گاؤں میں رکتا۔ نہیں شیدے، میں تجھے کیسے بھولوں گا؟ تو میرے بچپن کا یار ہے، بس گھر کی ذمہ داریاں بہت ہیں، پوتے پوتیاں میری رات تک رہے ہوں گے۔ تو یوں بول کہ تجھے پوتے پوتیاں یاد آ رہے ہیں، ایسے ہی سمجھ لے۔ سیدھے تو نے یہ مثال تو سنی ہوگی، اصل سے سود پیارا ہے۔ صبح فجر کی نماز پڑھ کے سکھا نے چائے اور مولی کے پراٹھے بنا لیے۔ بالے اور سیدھے نے ناشتہ کیا۔ بالا لاری اڈے کی طرف چل دیا، سیدھا بھی اس کے ساتھ تھا۔ سیدھے، بس تو جا اپنے کام پر۔ نہیں بالے، تجھے لاری اڈے تک تو چھوڑ آؤں۔ دونوں دوست باتیں کرتے ہوئے اڈے پر پہنچ گئے۔ سیدھے نے بالے کو اللہ حافظ کہا اور واپس ہوا، اور پھر کچھ دیر آرام کر کے کھیتوں کی طرف نکل گیا۔ سرمئی شام رات کا آنچل تھامے دھیرے دھیرے زمین پہ اتر رہی تھی۔ تھکا ہارا سیدھا گھر پہنچا تو سکھا تندور گرم کر رہی تھی۔ سکھا نے پانی کا کٹورا بھر کر سیدھے کو دیا۔ سیدھا کسی سوچ میں گم تھا۔ بابا، بہت تھک گئے ہو نا؟ کس لیے اتنی محنت کرتے ہو؟ کوئی 10 کھانے والے تھوڑی ہیں، 2 روٹیاں بہت ہیں بابا۔ ہاں دھی، تو ٹھیک کہتی ہے، بس تیرا بیاہ کر دوں پھر آرام کروں گا۔ بیاہ کا نام سن کر سکھا شرما کر کوٹری کی طرف چلی گئی، اور سیدھا بھی سوچوں کے تانے بانے بنتا نہ جانے کب نیند کی وادی میں کھو گیا۔ اگلی صبح ناشتے پانی سے فارغ ہو کر سیدھا چودھری کی حویلی کی طرف چل دیا۔ بڑے چودھری صاحب حقے کی نویں منہ میں دبائے حقہ گڑگڑا رہے تھے۔ سلام چودھری جی۔ سیدھا، کیا حال چال ہے؟ دعا ہے آپ کی، سب خیر ہے۔ یہ کہہ کر وہ چودھری کے پیروں میں بیٹھ گیا اور چودھری کے پاؤں دابنے لگا۔ چودھری مائنہ خیز نظروں سے اور مسکراہٹ کے ساتھ بولا، سیدھے، کوئی کام ہے کیا؟ جی چودھری جی۔ بول، چپ کیوں ہو گیا؟ تو نے برسوں اس حویلی کی خدمت کی ہے، بول کیا مسئلہ ہے؟ چودھری جی، دھی کو رخصت کرنا ہے، فصل تو ساری تباہ ہو گئی، کچھ پیسے کوڑی کی ضرورت تھی۔ کہاں شادی کر رہا ہے؟ وہ جی چھوٹے چودھری کے سوال پہ سیدھا ہکلانے لگا۔ سیدھے، کیا وہ جی لگا رکھی ہے؟ کوئی بھر تو دیکھا ہوگا۔ رب نے سیدھے کا ساتھ دیا، چھوٹے چودھری کا کوئی ملنے آ گیا تو وہ باہر والی بیٹھک کی طرف بڑھ گیا۔ جا سیدھے جا کر بیٹھک کو جھاڑ پونچھ دے، آج چھوٹے چودھری کے مہمان آ رہے ہیں۔ جی چودھری جی۔ سیدھا چھوٹے چودھری کی خاطر مدارات کر کے کھل لوٹ آیا، جو کہنے گیا تھا وہ بھی کہہ نہ سکا۔
शीदा की जिंदगी के शबो रोज सोचों के ताने बाने बुनते कट रहे थे। गर्मी उरूज पे थी। सुक्का घर के कामकाज निपटा रही थी कि कुंडा खटका तो सुक्का ने दरवाजे की ओर से पूछा, कौन कौन है? सुक्का, मैं हूँ मुनीर हुसैन। सुक्का ने जल्दी से कुंडा खोला। खैर तो है, इतनी धूप में इस वक्त कैसे आ गया? मामी तो ठीक है? सुक्का ने एक साथ कई सवाल कर डाले। अच्छा मुनीर हुसैन, तू बैठ, मैं तेरे लिए ठंडी मीठी लस्सी बनाकर लाती हूँ। नहीं सुक्का, कुछ नहीं, बस तू एक गिलास पानी पिला दे, फिर मैं चलूँगा। सुक्का ने मुनीर हुसैन को खोजती हुई नज़रों से देखते हुए पूछा, मुनीर हुसैन, कहाँ से आ रहा है? अरे तू परेशान क्यों हो जाती है? मुझे छोटे चौधरी ने बुलाया था। मुंशी आया था कि छोटे चौधरी के यार बेली शहर से आए हुए हैं। मुनीर, खैर तो है? छोटा चौधरी आजकल तुझ पे बहुत मेहरबान है। कभी खुशबू तोहफे में देता है तो कभी यार बेलियों के साथ तुम्हें भी खाना खिलाता है। ये कहकर वो हंसने लगी, फिर रुककर संजीदगी से बोली, मुनीर हुसैन, मेरी अकल काम नहीं करती। छोटा चौधरी इतना मेहरबान कैसे और क्यों हो गया? एक बात दिमाग में रखना कि छोटे चौधरी की दी हुई खुशबू लगाकर तू चौधरी नहीं बन जाएगा, रहेगा तू चौधरी का कमी। छोटा चौधरी पहले भी झूठे इल्ज़ाम लगा चुका है। ऐसा ना हो वो अपने शहर के लफंगे दोस्तों के साथ मिलकर कोई वारदात करे और पुलिस केस तुझ पे बनवा दे। अरे सुक्का, तू खामखा वहम ना किया कर। मुनीर हुसैन, तू सच्चा, खरा और साफ नीयत का है, लेकिन छोटा चौधरी पहले नंबर का झूठा और इसकी नीयत में हमेशा खोट होता है। सुक्की, तू शक में न पड़, छोटा चौधरी बहुत बदल गया है, मुनीर हुसैन ने तसल्ली दी। मुनीर हुसैन, एक बात याद रखना, कुत्ते की दुम 100 साल के लिए भी पाइप में रख दो, लेकिन जब निकलेगी तो टेढ़ी ही होगी। सुक्का, तू तो चौधरी के पीछे ही पड़ गई है। चल अच्छा, मैं अब चलता हूँ, रब राखा। मुनीर हुसैन चला गया, लेकिन सुक्का के दिल में वसवसे छोड़ गया। शीदा खेत से वापस आया तो किसी सोच में गुम था। सुक्का हाथ में पानी का कटोरा लिए 2 पल इसे तकती रही, फिर बोली, बाबा, क्या हुआ? किस सोच में गुम हो? कुछ नहीं थी, बस ज़रा थक गया हूँ। बाबा, अपनी सुक्का को नहीं बताओगे? आज तुम्हारे माथे पे सोच की लकीरें गहरी हैं। खैर है बाबा, मुझे भी तुम्हें एक बात बताना थी, अब मैं भी नहीं बताऊंगी। सुक्का रूठकर बाबा के कदमों में बैठ गई। शीदा इसके सर पर हाथ रखते हुए बोला, थी कोई खास बात नहीं। आज सुबह मैं खेत में जा रहा था तो मुंशी मिल गया। मुझे कहने लगा, मुबारक हो। मैंने हैरानगी से मुंशी को देखा। किस बात की मुबारक? मुंशी हंसकर बोला, शीदे तू इतना अनजान मत बन, तेरे रिश्तेदार से आजकल छोटे चौधरी की बहुत घुट रही है। मेरे रिश्तेदार से? शीदा मायनाखेज नजरों से देखकर बोला, मुनीर हुसैन सुबह शाम छोटे चौधरी के साथ होता है। अच्छा, ये कहकर मैं खामोश हो गया, लेकिन ये बात मुझे हजम नहीं हो रही है। बाबा, मैं भी तुझसे यही बात करने वाली थी। मुनीर हुसैन का चौधरी के पास आना जाना बहुत बढ़ गया है। आज मामी रहमतें भी आई थी, वो भी बहुत परेशान थी। कह रही थी कि सुबह मुंह अंधेरे ही मुंशी आ जाता है और मुनीर हुसैन को साथ ले जाता है। अंधेरे ही मुंशी आ जाता है और मुनीर हुसैन को साथ ले जाता है। वो कुछ लम्हे के लिए खामोश हुई, फिर सांस लेकर बोली, बाबा, मैंने भी मुनीर हुसैन को समझाया था, लेकिन इसकी तो मत ही कट गई है। धी, ऐसा नहीं बोल। चौधरी के बुलाने पर अगर वो नहीं गया तो भी तो उसका जीना हराम होगा। अल्लाह खैर करेगा, मैं खुद 1-2 रोज में वक्त निकालकर मुनीर हुसैन को समझा दूंगा। रात धीरे धीरे जमीन पे उतर रही थी। सुक्का तन्हा बैठी मट्टी के खरोंदे बना रही थी। वो आंखों में मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए, हाथों की लकीरों में कुछ तलाश कर रही थी। इसके उदास मन में वसवसे सर पटक रहे थे। दरवाज़ा खटका तो वो चौंक गई। कौन? उसने पूछा। मैं हूँ, मुनीर हुसैन। अच्छा, ये कहकर सुक्का ने दरवाजे की कुंडी खोल दी। मुनीर हुसैन ने घर में फैली खामोशी को भांपते हुए पूछा, चाचा नहीं है? नहीं, आज बाबा का खेतों में पानी का दिन है, देर से आएगा। अच्छा, मुझे चाचा ने बुलाया था,
آج تھوڑا وقت تھا تو میں پہلے آ گیا۔ اور تو سنا، کیسی ہے؟ خوش رہا کر، تیرے چہرے پہ اداسی نہیں جچتی۔ کل اماں بھی آ رہی ہے، تیرے لیے سونے کا چھلا بنوایا ہے۔ اماں بہت خوش ہے، کہہ رہی تھی کہ بس اب ٹھیک ہو گھر لے آؤں گی، اکیلے میرا دم گھٹتا ہے۔ مامی کو تو نے بتایا کہ تجھے اب چودھری سے فرصت نہیں ملتی؟ سکھا، ایسی باتیں نہیں کر، وہ بلاتا ہے تو جانا پڑتا ہے۔ ساری زندگی چودھری کا نمک کھایا ہے۔ یاد آیا، میں 2-4 دن میں شہر جا رہا ہوں۔ کیوں، خیر تو ہے؟ ہاں سکھا، خیر ہے۔ چھوٹے چودھری نے بتایا کہ شہر میں مکے مدینے کی کوئی فلم آئی ہے، وہ دیکھنے جاؤں گا۔ گاؤں سے اور کون جا رہا ہے؟ اور تو کوئی نہیں جا رہا، چھوٹے چودھری نے صرف مجھے دعوت دی ہے۔ منیر حسین، تو نہ جا، چھوٹے چودھری کو کسی بہانے سے ٹال دے۔ کیوں سکھا، تو جانتی ہے مجھے مکہ مدینہ دیکھنے کا کتنا شوق ہے۔ چودھری بتا رہا ہے کہ فلم میں مکہ اور مدینے کی ایک ایک جگہ دکھائی گئی ہے۔ تو جانتی ہے میں فلم کا شوقین نہیں ہوں، لیکن مکہ مدینے کی فلم دیکھنے تو ضرور جاؤں گا۔ اب چلتا ہوں، چاچا سے کہتے نا کل اماں ملنے آ رہی ہے۔ اگلے دن مامی، رحمتیں اور منیر حسین آ گئے۔ سلام دعا کے بعد مامی اپنی بات کرنے لگی۔ سکھا چائے پانی کے بہانے وہاں سے ہٹ گئی۔ ستاروں کے کام کی سرخ اوڑھنی سکھا کے سر پہ ڈال دی۔ منیر حسین شریر نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ مامی رحمتیں نے سرخ ڈبیا سے چمکتا دمکتا چھلا نکال کر منیر حسین کو دیا۔ منیر حسین نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر بیچ کی انگلی میں چھلا ڈال دیا۔ اسی لمحے سکھا کو ماں بہت یاد آئی۔ اس کی یادیں آنکھوں سے آنسوؤں کی صورت ڈھلنے لگیں۔ بابا نے نم آنکھوں سے سکھا کو سینے سے لگا کر پیار کیا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ بابا نے سر تھپ تھپاتے ہوئے کہا، تھی روتی کیوں ہے؟ ابھی رخصت تھوڑی کر رہا ہوں۔ قریب بیٹھی رحمتیں بول پڑی، نہیں لالا، بس اب 15 دن کے اندر اندر میں تھی کو گھر لے جاؤں گی۔ منیر حسین بھی ادھر ادھر بہت گھومنے لگا ہے، اس کے پاؤں میں بھی تو شادی کی بیڑی ڈالنی ہے۔ بہن رحمتیں، سکھا تیری امانت ہے، لیکن تھوڑی مہلت دے دے، میں اس کے 2-4 گہنے تو بنوا دوں۔ لالا، تو کیسی باتیں کرتا ہے؟ بہن بھی بولتا ہے اور پھر غیروں جیسی بات بھی کرتا ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، جب ماں باپ نے اپنے کلیجے کا ٹکڑا دے دیا تو ان مادی چیزوں کی کوئی حیثیت نہیں۔ دیکھ لالا، منیر حسین سکھا سے جڑا ہے اور سکھا منیر حسین سے جڑی ہے۔ تیرا اور میرا سب کچھ ان دونوں سے جڑا ہے۔ رب نے چاہا تو کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ اچھا بہن، جو اللہ کو منظور۔ دن بھر کی مسافت طے کرتا تھکا آ رہا سورج دھیرے دھیرے اپنی کرنیں سمیٹ رہا تھا۔ سکھا صبح سے منیر حسین کا انتظار کر رہی تھی۔ منیر حسین کی بانسری کی آواز نے سکھا کے دل کے تاروں کو چھو لیا۔ وہ اپنے آپ سے بڑبڑائی، منیر حسین کہیں قریب ہی ہے۔ یہ سوچ کر وہ دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ کچھ ہی پل گزرے تھے کہ منیر حسین بانسری تھامے آ گیا۔ سکھا نے دروازے سے ہٹ کر اسے اندر آنے کے لیے راستہ دیا۔ سکھا، اس وقت جلدی میں ہوں، تجھ سے ملنے آیا تھا۔ میں اور چودھری فلم دیکھنے شہر جا رہے ہیں۔ واپس کب آؤ گے؟ سکھا، تو اداس مت ہو، چودھری کہہ رہا تھا کہ 9 سے 12 والا شو دیکھ کر واپس آ جائیں گے۔ سکھا نم آنکھوں سے منیر حسین کو تکتے ہوئے بولی، اگر چودھری شہر تک گیا تو؟ نہیں سکھا، چودھری شہر میں رکے گا نہیں۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ساتھ والے گاؤں میں کچھ ضروری کام ہے، اس لیے رات کو ہی واپس آنا پڑے گا۔ اب تو جلدی سے مسکرا دے، تیرے ہونٹوں پہ کھلتی مسکراہٹ تو میری زندگی ہے۔ سکھا کو منیر حسین اپنی جان سے زیادہ عزیز تھا۔ جب سے اس نے ہوش سنبھالا تھا دونوں ساتھ ساتھ تھے۔ اس کی بات کو رد کرنے کا وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی، اس لیے جلدی سے مسکرائی، مگر آنکھوں سے چھلکتے آنسو بھی مسکراہٹ میں شامل ہو گئے۔ منیر حسین اس کے آنسو اپنی ہتھیلیوں میں جذب کرتے ہوئے بولا، رب راکھا۔ جاتے جاتے وہ پلٹ کے آیا، سکھا، اماں کا خیال رکھنا، اگر وہ تمہاری طرف آئے تو اسے یہیں روک لینا، اکیلے گھر میں گھبرائے گی۔ منیر حسین، میرا دل تو ابھی سے گھبرا رہا ہے، تو چودھری سے کوئی بہانہ کر دے، شہر نہیں جا، پتہ نہیں کیوں دل اندر سے خوش نہیں ہے۔ منیر حسین
सुक्का को देखते हुए बोला, तू खामखा परेशान हो रही है। 2-4 घंटे में वापस आ जाऊंगा। चलता हूँ, चौधरी इंतजार कर रहा होगा। मुनीर हुसैन जाने के लिए मुड़ गया और सुक्का अश्कबार आंखों से इसे जाते देखती रही। चलते चलते मुनीर हुसैन मुड़ा, सुक्का को देखा, हाथ हिलाया और फिर नजरों से ओझल हो गया। सारी रात करवटें बदलते हुए गुजर गई। न जाने कब आंख लगी, कुंडी के खटके पे आंखें मलती हुई बिस्तर से उठी। हाय रब्बा, इतना दिन चढ़ाया, बाबा खेतों पे जा चुका। सुक्का ने ओढ़नी सर पे डाली और दरवाजे की तरफ बढ़ गई। फिर पूछा, कौन? धी, कुंडी खोल। ये तो मामी रहमते की आवाज़ है। दरवाज़ा खोला तो सामने परेशान हाल मासी रहमते खड़ी थी। खैर तो है मामी? धी, मुनीर हुसैन रात भर नहीं आया। मामी परेशान न हो, मुनीर हुसैन आता ही होगा। रहमते सुक्का का हाथ पकड़कर बोली, धी, आज मैंने बहुत बुरा ख्वाब देखा है। ख्वाब इतना डरावना था कि मेरा दिल अभी तक कांप रहा है। मामी, ख्वाब में क्या देखा? थी, मैंने ख्वाब में देखा कि एक बहुत खूबसूरत बच्चे को पानी में डूबते हुए मैंने देखा। वो पानी से बाहर निकलने की बहुत कोशिश करता है, मगर निकल नहीं पाता। बड़ी मुश्किल से वो किनारे तक आता है, लेकिन एक साया इसे दोबारा पानी में धकेल देता है। वो बच्चा डूबते वक्त चीख मारता है। इसकी चीख से ही मेरी आंख खुली थी। इस वक्त फजर की अजान हो रही थी। बड़ी बूढ़ियों से सुनती आई हूँ कि फजर पे जो ख्वाब नजर आए वो सच्चा होता है। मामी तू वहम ना कर, परेशान ना हो, मैं चाय बनाती हूँ, मेरे साथ चाय रोटी खा ले। सुक्का का वजूद लरस रहा था, लेकिन वो मामी को हौसला दे रही थी। तू चाय बना, मैं ज़रा चौधरी की हवेली से मुनीर हुसैन का पता कर लूँ। सो मुँह अंधेरे पूछने गई थी। मुंशी मिला था, कह रहा था कि अभी तो अंदर का दरवाज़ा बंद है, सब सो रहे हैं। अब तो खासा दिन निकल आया, मैं पता करके आती हूँ। परेशान हाल रहमतें चौधरी की हवेली की तरफ चल दी। अंदर का दरवाज़ा खुला हुआ था। चौधराइन सामने बैठी सर में मालिश करवा रही थी। आओ रहमतें, खैर तो है? चौधराइन में मुनीर हुसैन का पता करने आई थी। मुनीर हुसैन हवेली तो नहीं आया? रहमतें अपने खुश घर को थूक से तर करते हुए बोली, वो जी छोटे चौधरी जी के साथ शहर फिल्म देखने गया था। रहमतें तू परेशान न हो, छोटा चौधरी सो रहा है, घंटे 2 घंटे बाद आकर मालूम कर लेना। रहमतें सर झुकाए बूढ़े वजूद को घसीटती हुई शीदे के घर आ गई। सुक्का ने मक्खन लगी रोटी और साग मामी के आगे रखा। 2 प्यालों में चाय भी निकाल लाई। मामी, बात हुई चौधरी से? नहीं धी, वो सो रहा था। रहमतें 2 घूंट चाय पीकर खड़ी हो गई। मामी, रोटी तो खा ले। नहीं सुक्का, घर जाऊंगी, क्या पता मुनीर हुसैन आकस हो गया हो। धी, मेरे हाथ पाँव में जान नहीं है, तू मुझे घर छोड़ा। अच्छा चल मामी, मैं तेरे साथ चलती हूँ। सुक्का रहमतें को सहारा दिए हुए मुनीर हुसैन के घर पहुंची, मगर दरवाजे पे ताला देखकर रहमतें रोना शुरू हो गई। थी, मुनीर हुसैन तो नहीं आया। सुक्का का दिल भी ये सोच सोच कर कांप रहा था कि जब छोटा चौधरी घर पे सो रहा है तो मुनीर हुसैन कहाँ रह गया। सुक्का और रहमतें दोनों अपने आप में गुम मुनीर हुसैन के बारे में सोच सोच कर परेशान थी। सुक्का, मेरा दिल घबरा रहा है, अब तो चौधरी सोकर उठ गया होगा। तू बैठ, मैं मुनीर हुसैन का पता करके आती हूँ। रहमतें उम्मीद की डोर थामे चौधरी की दहलीज पर पहुंच गई। रहमतें ने सैन में कपड़े धोती जुलेखा से छोटे चौधरी का पूछा तो वह आएं बाएं शाएं करने लगी। रहमतें परेशान हाल हवेली की दहलीज पे बैठ गई। सामने से बड़े चौधरी जी आ गए। क्या हुआ रहमतें, खैर तो है? चौधरी जी, अल्लाह आपको हयाती दे, मैं अपने मुनीर हुसैन का पूछने आई हूँ। मुनीर हुसैन का? जी, वो छोटे चौधरी जी कल मुनीर हुसैन को अपने साथ शहर फिल्म दिखाने ले गए थे। सुलेखा, सुलेखा। जी चौधरी जी। सुलेखा दुपट्टे से हाथ साफ करती हुई भागती हुई आई। छोटा चौधरी कहाँ है? जी, वो चौधराइन जी के कमरे में है, इसे फौरन बुला कर ला। जी।
वो चौधराइन जी और छोटे चौधरी कमरे का दरवाजा बंद करके कोई जरूरी बात कर रहे हैं। चौधराइन जी ने इस तरफ आने को मना किया है। रहमते, तू परेशान ना हो, मैं अभी पता करता हूँ। ये कहकर बड़े चौधरी जी चौधराइन के कमरे की तरफ बढ़ गए। कुछ देर बाद छोटा चौधरी बाहर आया। रहमते को देखकर बोला, रहमते, तूने सबसे परेशान कर रखा है। तेरा बेटा मेरे साथ नहीं गया। मैं तो बराबर वाले गांव में सिद्दीक के यहाँ गया था। शायद वो मेरे इन दोस्तों के साथ गया होगा जो शहर से आए थे। लेकिन पुत्र, उसने मुझसे तो यही कहा था कि वो तेरे साथ शहर फिल्म देखने जा रहा है। प्रोग्राम यही था, लेकिन मुझे कुछ ज़रूरी काम था, इसलिए मैं शहर नहीं गया। तू परेशान क्यों है? यार दोस्तों के साथ गया है, 1-2 रोज में आ जाएगा। रहमते को झूठी तसल्लियां देकर चौधरी हवेली के अंदर चला गया। रहमते खामोशी से पल्लू में आंसू जज्ब करती हुई बूढ़े वजूद को घसीटती घर की तरफ चल दी। मायूसियों की गहरी दलदल ने रहमते के कमजोर वजूद को अपने हिसार में ले रखा था। जैसे तैसे वो गिरती पड़ती घर की दहलीज तक पहुंची। घर के सहन में खड़े सुक्का और शीता बातें कर रहे थे। सुक्का ने जल्दी से आगे बढ़कर रहमते को सहारा देकर चरपाई पर बिठाने की कोशिश की, लेकिन वो तो जमीन पर ही ढेर हो गई। सुक्का, जल्दी से कटोरे में पानी ला, शीते ने कहा। रहमते बहन, हौसला रख, हिम्मत से काम ले। मुझे ये बता कि तेरी छोटे चौधरी से मुलाकात हुई? रहमते आ भर कर बोली, लाला, छोटा चौधरी कह रहा है कि मैं तो शहर ही नहीं गया, ना ही मुनीर हुसैन मेरे साथ था। वो ये भी कह रहा था कि तू इतनी परेशान क्यों है, बार बार हवेली के चक्कर मत लगा, 2-4 रोज में वो आ जाएगा। रुक कर पल्लू से आंखें पोंछ कर बोली, मुझे चौधरी की बात पे यकीन नहीं है। मेरा मुनीर हुसैन झूठ नहीं बोलता। बहन तू हौसला रख, तेरी बात 100% सही है। मेरी बूढ़ी आंखों ने खुद मुनीर हुसैन को चौधरी की गाड़ी में बैठते देखा। चौधरी के शहर वाले दोनों दोस्त भी साथ थे। फिर वो बेटी से बोला, सुक्का, तू मामी के साथ बैठ, मैं गांव के 2-4 लोगों से सुलह मशवरा करके हवेली जाता हूँ। सीधा चला गया तो रहमतें फूट फूट कर रोने लगी। सुक्का अपने आंसू भी पोंछ रही थी और रहमतें को भी तसल्ली दे रही थी। वक्त धीरे धीरे बीत रहा था। सुक्का और रहमतें दुख में डूबी अपने आंचल में आंसू जज्ब कर रही थी। शाम ढलने लगी तो शीता भी सोचो के ताने बाने बुनता लौट आया। बाबा, गांव के लोगों से बात हुई? धी, बात तो हुई, लेकिन किसी में चौधरी से बात करने का हौसला नहीं है। कोई हवेली जाने को तैयार नहीं। बस धी, ये दुनिया पैसे वालों की है, लेकिन तू फिक्र न कर, तेरा बाबा खुद जाकर चौधरी से बात करेगा। रहमत बहन, तू भी हौसला रख, मैं कल हवेली जाकर चौधरी जी से मिलूंगा। अगले दिन शीता हवेली पहुंचा तो हवेली में बड़ी हलचल थी। मुंशी चौधरी की गाड़ी में सामान रख रहा था। शीते ने कहा, मुंशी, छोटे चौधरी से मिलना है। शीते, इस वक्त तो मुलाकात मुश्किल है, छोटा चौधरी शहर रवाना हो रहा है। शीता मुंशी से बात कर रहा था कि छोटा चौधरी आ गया। क्या बात है शीते? चौधरी जी, मैं मुनीर हुसैन का पता करने आया था, इसकी माँ बहुत परेशान है। चौधरी कड़े तेवरों से शीदे को देखकर बोला, शीदे, आज तो तू मुनीर हुसैन का पता करने आ गया है। दोबारा अगर इस मामले में पड़ा तो टांगे तोड़कर तुझे कुत्तों के आगे डाल दूंगा। कान खोलकर सुन ले, दोबारा तेरी जबान पे मुनीर हुसैन का नाम ना आए, वरना। अभी चौधरी की बात मुकम्मल नहीं हुई थी कि गांव की खामोश फजा में पुलिस मोबाइल का सायरन गूंजने लगा। सीधा बैठक से बाहर निकल आया और चौधरी तेज कदम उठाता हवेली के अंदर चला गया। पुलिस की गाड़ियां हवेली के सामने आकर रुकी तो शीदे का दिल भी दहल गया। बेसाख्ता इसके कांपते लबों से निकला, रब खैर करे। मुंशी भागकर बड़े चौधरी जी को बुला लाया। इंस्पेक्टर ने चौधरी को देखते हुए कहा, चौधरी जी, मुझे हवेली की तलाशी लेनी है। क्यों? चौधरी हैरत से बोला, इंस्पेक्टर, तुम शायद नए भर्ती हुए हो। चौधरी साहब, बात नई और पुरानी भर्ती की नहीं है, मामला कत्ल का है। तुम्हारे बेटे ने कत्ल किया है। कत्ल? किसका कत्ल? कैसा कत्ल? इसी गांव के एक लड़के का कत्ल। चौधरी साहब,
आप अपना बेटा और आलय कत्ल मेरे हवाले कर दीजिए, बाकी बातें थाने में चलकर करेंगे। इंस्पेक्टर, तुम शायद मुझे जानते नहीं, और तुम्हारे पास कत्ल का क्या सबूत है? इंस्पेक्टर ने साथ खड़े सिपाही की तरफ देखा और कहा, जाके सबूत चौधरी के पास लेके आ, और हाँ, चौधरी अपने मुंशी को बुलाकर समझा दें कि ना कोई हवेली से बाहर जाए और ना अंदर आए। आपकी हवेली चारों तरफ से पुलिस वालों के हिसार में है। कुछ देर बाद 2 सिपाही एक हथकड़ी लगे लड़के को लेकर अंदर आ गए। चौधरी साहब, आप इसे पहचान गए होंगे, आपके बेटे का दोस्त है और कत्ल का ऐनी शाहिद है। इसने खुद थाने में आकर गिरफ्तारी दी है और अपना बयान भी रिकॉर्ड करवाया है। चौधरी साहब, अगर आपको अभी भी कोई शक है तो वो आपके बेटे से मुलाकात के बाद दूर हो जाएगा। इंस्पेक्टर साहब, आप मुझे थोड़ा टाइम दें, मैं अंदर जाकर बात करता हूँ। अगर ये बात दुरुस्त हुई तो मैं खुद अपने बेटे को आपके हवाले करूँगा। तकरीबन 1 घंटे के बाद चौधरी साहब सर झुकाए वापस आए तो बेटा भी साथ था। इंस्पेक्टर, मेरे बेटे का कहना यह है कि कत्ल इसने नहीं किया, दोस्तों ने किया है। इंस्पेक्टर, मैं वादे के मुताबिक बेटा आपके हवाले कर रहा हूँ, तफ्तीश आपका काम है। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, बस थोड़ा सा ताबुन और कर दें। मेरे साथ लेडीज पुलिस है और हवेली की सर्चिंग का लेटर भी है। तकरीबन 1 घंटे की जद्दोजहद के बाद आला कत्ल और चौधरी के खून में रंगे कपड़े बरामद हो गए। जब ये सब बड़े चौधरी के सामने पेश हुआ तो इनका भी चेहरा फुक था। इंस्पेक्टर हवेली में ये कार्रवाई कर रहा था तो दूसरी तरफ पुलिस डिपार्टमेंट के कुछ माहिर गोताखोर नहर में मुनीर हुसैन की लाश तलाश कर रहे थे। अगले रोज मुनीर हुसैन की लाश मिल गई और जब गांव में ये खबर पहुंची तो एक कोहराम मच गया। रहमतें तो बेटे की लाश देखकर ऐसी गिरी कि दोबारा उठ ना सकी। सुक्का सदमे में अपने हवास खो बैठी। हर आने वाले को पकड़ पकड़ कर एक ही बात पूछती है, मेरा मुनीर हुसैन आ गया? तुमने मेरे मुनीर हुसैन को देखा है? पूरा गांव उदास था, हर आंख नम थी। रहमते के घर में अंधेरे बिखरे थे तो हवेली की रोशनियां भी गुल थीं। चौधरी के असर और रसूख ने बेटे को फांसी से तो बचा लिया, लेकिन उम्र कैद की सजा से ना बचा सका।